रहमान रहीम। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, अपना बहुत इंतज़ार करना पड़ा। आज हमारे इजलास के बारे में डिटेल तो फिर रोबसन साहब बता देंगे कि हमने क्या वो किए हैं। सबसे पहले जो इस वक्त बलूचिस्तान में जो सूरत हाल जारी है और इस वक्त वहाँ की जो सिचुएशन है, पूरी हमारे अलायंस ने उसके ऊपर बड़ी तशवीश का इजहार किया है और हमने फैसला किया है कि एक तो हम स्पीकर साहब से मिलेंगे और उनको रिक्वेस्ट करेंगे कि बलूचिस्तान के हवाले से सैर हासिल पास होनी चाहिए, कम अज़ कम 2 दिन के लिए पास होनी चाहिए और हुकूमत आए पार्लियामेंट में बताएं कि वो बलूचिस्तान के बारे में क्या पॉलिसी रखते हैं। दूसरे, हमने एक स्पेशल कमेटी बनाई है और वो कमेटी जो है ना, हमने इसलिए बनाई है कि हम चाहते हैं कि बलूचिस्तान के हवाले से ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए, जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, जिसमें तमाम स्टेक होल्डर ऑन बोर्ड हों और एक कलेक्टिव डिसीजन हो। जो हमारे इस वक्त बलूचिस्तान में हमारे नाराज बलोची भाई हैं या वहाँ जो सिचुएशन है या वहाँ जो उन लोगों के कंसर्न है उसको कैसे एड्रेस किया जाए। और इस वक्त जो सूरत हाल ख़ास कर ये हुकूमत गैर संजीदा तौर पर बलूचिस्तान को ले रही है। 2 दिन से मैंने खुद असम्बली की फ्लोर पे ये बात की कि बलूचिस्तान के हवाले से डिबेट होनी चाहिए, लेकिन हुकूमत ने कोई संजीदगी नहीं दिखाई। इससे अंदाज़ा हो जाता है कि जो अख्तर मेंगल साहब जैसे एक मॉडरेट शख्स जो कौमी असम्बली का मेंबर है और जो साबिक वज़ीर आला रहे हैं, उन्होंने इस हालात से मायूस होकर इस्तीफा दिया। ये बहुत ज़्यादा तशवीशनाक बात है कि आपके अगर पॉलिटिकल लोग इस तरह डिस्करेज होते हैं, वो समझते हैं कि वो इस पार्लियामेंट की वजह से अपने इलाके में अपना इज्जत को बैठते हैं, तो फिर इस पार्लियामेंट की कोई हैसियत नहीं है। इसलिए हम कैटेगरिकली ये कहना चाहते हैं कि हुकूमत को कि खुदारा इस कौम पे रहम करे, इस मुल्क पे रहम करे, अपनी ईगो से बाहर निकले और जो इस वक्त बलूचिस्तान में हो रहा है इसके लिए संजीदगी के साथ बैठक चाहिए। और हुकूमत इस हवाले से जो है ना वो लेतलाल से काम ले रही है और जो इतनी उधर इस वक्त सेंसिटिविटी है, जितनी इस वक्त वहाँ एक सिचुएशन जो है ना, मैं समझता हूँ कि ये हमारे दुश्मन इससे फ़ायदा उठा रहे हैं। ज़रूरत इस बात की है कि पाकिस्तान की तमाम मुहिब वतन कुव्वतें, तमाम स्टेक होल्डर बैठें, सोचें और एक रास्ता मुतय्यन करें। इसलिए आज तो हमने ये तय किया है, इसमें हमने कमेटी बनाई है और जो हमारा चेयरमैन है महमूद खान जगदी साहब उसके साथ, और बाकी हमने पूरे मुल्क में, रोबसन साहब उसकी शेड्यूल बता देंगे आपके सामने, पूरे मुल्क में हमने ये तय किया है कि हम पूरे मुल्क में अब निकल रहे हैं। हमारे जलसे होंगे, हमारे बार एसोसिएशन में खिताब होंगे और एक दिन हम तयन रखेंगे, क्योंकि हमने इस पर मजीद भी कमेटी को टास्क दिया कि वो कौन सा दिन होना चाहिए जिसमें हम पूरी मुल्क में एहतजाज करेंगे। क्योंकि इस वक्त जो बलूचिस्तान के अलावा जो गुर्बत और महंगाई जो बढ़ रही है, जो मायूसी बढ़ रही है, जो मुल्क में लाकानूनियत बढ़ रहा है, जो अमन अमान की सूरत हाल है, ज़रूरत इस बात की है कि आवाम के साथ राबिता किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरे गरीब खाने पर सारी ये इन्होंने हमारे कायदीन ने और ख़ुसूसन जो है महमूद खान अचकज़ई साहब की चेयरमैनी में सरबराही में जो हमने कमेटी बनाई है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के हवाला से, उनके तमाम जो है हमारे पार्टी के जो क़यादत है वो इकट्ठा होकर और इस चीज़ पर गौर व ख़ौज़ किया गया है कि इस बलूचिस्तान के इशू को ख़ुसूसन और अमूमी तौर पर पाकिस्तान के हालात जो हैं और जो एक फिस्तायत इस हुकूमत ने जो है बर्पा कर रखी है, जो लाकानूनियत इस मुल्क पर बर्पा कर दी गई है, जो आइन की धज्जियाँ उड़ाकर जो की गई है, जो फॉर्म 47 की पैदावार हुकूमत जो के आवाम से जो बिल्कुल ला ताल्लुक़ है, वो आवाम पर जितना उन्होंने महंगाई का सुनामी गिरा कर रख दिया है और जिस अंदाज से फिर कानून साजी
اور آئین میں بھی ترمیم کی باتیں کی جا رہی ہیں، وہ اس سے بہت زیادہ عوام کے اندر مایوسی اور سراسیمگی پھیل رہی ہے۔ یہ تو ہم جانتے ہیں کہ یہ آئین میں ترمیم کر نہیں سکتے ہیں، کیونکہ دونوں ایوانوں میں علیحدہ علیحدہ ان کے پاس 2/3 اکثریت نہ تو سینٹ میں ہے 104 میں سے، اور نہ ہی 342 کے قومی اسمبلی کے ہاؤس میں ان کے پاس 2/3 ہے۔ تو اس لیے یہ تو جو ہے گیدڑ بھبکیاں دینا بند کر دیں کہ آئین میں کوئی ترمیم کر کے کسی کی جو ہے میعاد بڑھانے جا رہے ہیں۔ وہ آپ نے دیکھ لیا کہ جو مبارک ثانی کے مقدمہ میں جو ایس چیف جسٹس آف پاکستان نے جو تین فیصلے کیے، کبھی یہ سنا ہے کہ ایک چیف جسٹس ایک ہی کیس کے تین فیصلے کرے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ غلط فیصلے کرنے میں اور اس کے بعد جو دباؤ کیا گیا، جو ساری قوم کھڑی ہوئی، مسلم امہ کھڑی ہوئی، اور ہماری سیاسی قیادتوں نے ساروں نے جو کیا، اور پھر جو ہمارے پاس آیا اسٹینڈنگ کمیٹی آف لا اینڈ جسٹس میں، جو ہم نے وہاں اسپیئر ہیڈ کر کے 2 باتیں کی تھیں۔ ہم نے کہا تھا نمبر 1، اس کو وفاقی حکومت ری وزٹ کرنے کے لیے کیوریٹو جورسڈکشن میں سپریم کورٹ میں نالش کرے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو ہے 209 میں ان ججوں کے خلاف، خصوصاً چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف، جس نے یہ فساد کی جو ہے بنیاد رکھ کر ایک انتشار پیدا کیا مسلم امہ کے ذہنوں میں، اور پاکستان کے خصوصاً مسلمانوں کے ذہنوں میں جو پیدا کیا، آئین کی پامالی کی گئی، قانون کی پامالی کی گئی، اور اس میں جو ہے غلط فیصلہ کیا گیا، جس کی روح سے ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کو بھی ہچکا کے ہلا کے رکھ دیا گیا تھا۔ وہ 22 تاریخ کو جب پورا دن اس پر جو ہے سیر حاصل بحث ہوئی، تو ہمیں 22 کو بھی اس لیے اپنا جلسہ ملتوی کرنا پڑا، کیونکہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ وہ مذہبی جو ہمارے جو ہماری امہ جو ہے وہ ایک اشتعال کی شکل میں ہے، کوئی ایسا سانحہ نہ ہو جائے خدا نخواستہ کہ اس میں جو ہے خون خرابہ ہو۔ سو اس کو ایورٹ کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں خان صاحب نے کمال دانش مندی سے اس بات کا جو ہے ادراک کرتے ہوئے اس کو مؤخر کیا۔ لیکن 8 ستمبر کو اٹل ہے 8 ستمبر کو انشاءاللہ یہ جلسہ ہوگا۔ پاکستان سارا دیکھے گا کہ یہ جلسہ کیسے ہوتا ہے، اور پتہ چل جائے گا کہ پاکستان کی عوام کتنا محبت کرتے ہیں عمران خان کے ساتھ اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ۔ تو اس لیے جو ہمارا آج کا الائنس جس میں ہوا ہے، جس طرح بتایا اسپیکر صاحب نے، اس میں بالکل ایک کمیٹی بنائی ہے چکدئی صاحب کی سربراہی میں، جس میں میں بھی خاکسار بھی ایک رکن ہے، ممبر ہے، اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں، اور باقی دوست ان کی سربراہی میں بنائی گئی ہے، صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی سربراہی میں، جس میں میں بھی اس کا رکن ہوں۔ ہم نے تمام پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے ہم نے گفت و شنید کر کے ہم نے آل پارٹیز کانفرنس کرنی ہے، تاکہ پاکستان کو نہ صرف یہ جو ہے افغانستان اس کے بلوچستان کے جو ہے حالات ہیں اس پر تشویش ہے، بلکہ پاکستان کے دیگر علاقوں کے علاوہ جو پاکستان کی عمومی ایک فسطائیت کی کیفیت ہے اس پر بھی غور و خوض کر کے ایک آل پارٹیز کانفرنس کر کے ہم چاہتے ہیں کہ اس کا وے فارورڈ نکلے، تاکہ پاکستان کے مسائل کو حل کیا جائے۔ کسی کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ جو ہے محب وطن کے یا غیر محب وطن کے کو فتوے دے۔ اس لیے ہم چاہیں گے کہ پاکستان کو بچانا ہے، آئین کی بالادستی کو مسلم کرنا ہے، رول آف لا کو لانا ہے، تو ہمیں آل پارٹیز کو مل بیٹھ کر اس ملک کے فیصلہ کرنے پڑیں گے۔ اور اسی طرح ہم نے جو ہے پاکستان سارے میں ہم نے اسی کانفرنس کے حوالہ سے، یعنی ہماری جو تحریک ہے اس کے حوالہ سے ہم نے یہ چاک آؤٹ کر لیا ہے کہ ہم سارے پاکستان میں انشاءاللہ جلسے بھی کریں گے، KPK میں کریں گے، سندھ میں کریں گے، پنجاب میں کریں گے، اور بلوچستان میں کریں گے، اور انشاءاللہ اس کی سربراہی جو ہے وہ ہمارے محمود خان اچکزئی صاحب کریں گے۔
اور یہ انشاءاللہ آپ کو پورا پروگرام جو ہے وہ دے دیا جائے گا.